Ladies and gentlemen, once again I'm back, and I've got 2 more stories and 1 more break to go. Let's talk to them. Assalamu alaikum. Walaikum assalam baba. आपका नाम? मेरा नाम करीम बख्श है बाबा. करीम साहब, आपके पाँव में चप्पल नहीं है. बाबा हमारे पास तो कुछ भी नहीं है, सब कुछ इन लोगों की तरह लुट पुट गए हम. अब बाबा तुम भी उन लोगों की तरह इंटरव्यू लेने आए हो तो ले लो बाबा, पर हमारे साथ मजाक मत करो बाबा. जो आता है सिर्फ फोटो बनवाता है और चला जाता है. अरे बाबा किसी को ख्याल नहीं है, ख्याल नहीं है. अरे बाबा आप अच्छा आदमी लगाए इन सबको, हमको. अरे इन अमीर लोगों को पता ही नहीं. वोट लेते हैं तो आ जाते हैं बाबा, वोट दे दो, हम तुम्हारा ख्याल करेंगे, हम करेंगे. सर आप ही बताएं, आप ही बताएं. वोट हमारे लेते हैं, हमारे घर बार उजाड़ देते हैं सिर्फ अपने मफाद की खातिर, सिर्फ अपने मफाद की खातिर. बाबा अगर हो सके तो आप बात करें बाबा, आप बात करें बाबा. आप बात करें बाबा, मैं ऐसे बात नहीं कर सकता. बस सब कुछ लुटा के बैठा हो बाबा. अरे कोई सुनने वाला नहीं, ये पूरा मुल्क सुनने वाला नहीं. अभी बकरा ईद है, हम लोग 6 घंटे से खाना नहीं खाया है. मच्छर काटते, मक्खियां है, पानी में डेंगी बेगी है, पता नहीं क्या क्या बीमारी सुनता हूँ. अब मैं क्या करे साहब, कुछ करो साहब, कुछ करो. आपके घर वाले? हाँ, मेरा पूरा खानदान साहब पानी में चला गया. हमारी बहुत जमीनें थी, जानवर भी थे, पर जो हमारा बडेरा था ना, उसने उसको पानी को छोड़ दिया हमारे गांव में. साहब मैं क्या बताऊं साहब, अभी डर लगता है. बस जो आता है बड़ा अफसर 2-4 रुपए दे के किसी को चला जाता है, उस पर भी झगड़ा हो जाता है. राशन आता है वो भी ऐसे ही चला जाता है. मैं क्या करूं बाबा, मेरे टांग में चोट है, पैरों में चप्पल नहीं है, पत्थरीले रास्ते से ट्रक आता है 4 किलोमीटर दूर. तो क्या मैं कैसे भाग, मैं नहीं सकता. एक टाइम का खाना बड़ी मुश्किल से, हम यही मेरी फैमिली है, मैं इन्हीं से मांग के खाता हूँ, इनके साथ मिलकर रहता हूँ बाबा. मैं नहीं बता सकता आगे, मेरा दिल फट जाएगा, मैं नहीं बता सकता. It's okay, please, it's okay. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. आपका नाम? शकूर. शकूर, आप के पास भी चप्पल नहीं है? सर हमारे पास तो सर जी, मैं थोड़ा बहुत पढ़ा लिखा हूँ इसलिए आपसे बात कर रहा हूँ इस तरह से. हमारे पास तो पहनने के लिए सर जी कपड़े भी नहीं है. लोग आते हैं अपनी गठरियाँ देते हैं, किसी पता नहीं किसकी हमने पैंट पहनी है, किसकी बनियान पहनी है, हमको तो कुछ नहीं पता है. मतलब खाने को नहीं है तो चप्पल तो दूर की बात है ना सर जी. गर्मियाँ अभी गुजरी हैं, धूप में सख्त से सख्त धूप में हमें सख्त गर्मी लगती है. अब सर्दियाँ आने वाली हैं. ये बताइए कि आपके घर में कौन कौन है या कौन कौन था? माँ बाप तो बचपन में ही मर गए थे हमारे. मेरा बड़ा भाई था, मेरी भाभी थी जो मेरा बड़ा ख्याल रखती थी. 2 छोटे छोटे बच्चे थे उसके, पानी में बह गए. पता नहीं मैं कैसे बच गया. आपके भाई थे? मेरे बड़े भाई थे, मेरे बाप की तरह था, मेरा ख्याल रखता था, मुझे कहता था तू पढ़, आगे पढ़, कारोबार मैं संभालूंगा, तू पढ़, जमीनें भी मैं देखूंगा, तू पढ़. पिछले साल अभी ईद गुजरी, एक साथ नमाज पढ़ने गए थे. इस बार पता नहीं, मुझे क्या पता था इस बार उन्हीं की नमाज पढ़ी. पता नहीं पढ़ी भी गई कि नहीं पढ़ी गई, कहाँ है, मिले ही नहीं अभी तक. उनकी भी नमाज मैं कब पढ़ पाऊंगा. यहाँ आपको खाना कब कब मिलता है?
کبھی کبھار آتا ہے ٹرک، یہاں سے گزرتا ہے ٹرک کے پیچھے اگر ہم دوڑتے ہیں جھپٹنے کے لیے کہ ہمیں کھانا مل جائے تو ہمیں لوگ کہتے ہیں بھوکے ہیں ننگے، مطلب بھوکے ننگے ہم اپنی مرضی سے ہوئے ہیں، اپنی مرضی سے ہوئے ہیں، مطلب کھانا آئے گا تو کھانا لیں گے نا. ہزاروں لوگ یہاں پر کتنے کیمپ لگے ہوئے، 10,000 ہزاروں لوگ یہاں موجود ہیں، 50 لوگوں کا کھانا آتا ہے، 100 لوگوں کا کھانا آتا ہے، جھپٹیں گے ہی نا، زندہ بھی تو رہنا ہے نا، زندہ رہیں گے تو اپنے پیاروں کو ڈھونڈیں گے نا. آگے کا کچھ سوچا ہے آپ نے، کیا کریں گے؟ سر جی پیٹ میں روٹی جائے گی، اوپر کپڑا آئے گا تھوڑا بہت، تو پھر انسان آگے کا سوچے کہ کام کرے، آگے بڑھنے کا سوچے. مطلب پیر میں جوتی نہیں ہے، بیٹھے ہوئے میدان میں، ہمیں پتہ ہی نہیں ہمیں جانا کدھر ہے، آگے کا کیسے سوچ سکتے ہیں؟ ابھی کا تو سوچ رہے ہیں، ابھی جہاں بیٹھے وہاں کا تو سوچ رہے ہیں. اتنے سارے میری بہنیں بیٹھی ہیں یہاں پہ، میرے بھائی لوگ بیٹھے ہیں، میرے بزرگ بیٹھے ہوئے، مطلب اب انہیں کو لے کے چلنا ہے. کھانے کو روٹی نہیں ہے، پہننے کو چپل نہیں ہے، لیکن اپنی تعلیم کو نہیں بھولے. کبھی بہن پکار لیا تو کبھی بزرگ بلا لیا. کوئی ہے جو اس سیٹ پہ اپنے دل میں ان کا درد محسوس کر سکے. کوئی ہے جو میرا پروگرام دیکھ رہا ہے، جو وہاں سے اٹھے اپنے پورے گھر کے ساتھ، چاہے بس سے آنا پڑے، موٹر سائیکل پہ آنا پڑے یا گاڑی میں بیٹھ کے آنا پڑے. کوئی ہے جو اس کیمپ میں آ سکتا ہے یا ایسے کسی بھی کیمپ میں جا سکتا ہے. کوئی ہے جو ایک نوالا توڑ کر ان کو کھلا سکتا ہے. کوئی ہے جو ان کو بتا سکتا ہے کہ زندگی کو ابھی ان کی ضرورت ہے. کوئی ہے آخری کہانی اور آخری بات اس چھوٹے سے بریک کے بعد. تم بے سہارا ہو تو کسی کا سہارا بنو، تم کو اپنے آپ ہی سہارا مل جائے. ایک نئے جہاں کی تعمیر. ایسا کیسا نقشہ دیکھو جی بنانے والا، دیکھو جی بڑا بڑا نقشہ، دیکھو جی بنانے والا، دیکھو جی. یہ کیا دیکھ رہے ہو؟ ہمارا پلاٹ ڈھونڈ رہا ہوں جو پاپا نے لیا ہے. مگر اس میں ہمارا پلاٹ کہاں سے آیا؟ ہمارا پلاٹ بھی تو نقشے میں ہی ہے نا. کیا سمجھے؟ پلاٹ نقشوں میں نہیں زمین پر ہوتے ہیں. نقشہ نہیں زمین. خیابان امین، a project of Sahir Associates. ایک نئے جہاں کی تعمیر. An unmatched scientific sleeping system. Sleep is as precious as a diamond. Dolce Vita. کچھ پانے کی، خود سے خود بنانے کی، اس کے لیے ہر راستہ طے کیا، ہر فاصلہ جو بیسٹ تھا وہ چوز کیا. پھر پیار کی دھیمی آنچ دلا کے ان کو ہے تیار کیا. انہیں کوکی ایکسپرٹ بناتے ہیں، یہ بسکونی کوکیز کہلاتے ہیں. بسکونی the cookie expert. نانو ایدی ابھی سے
और क्या, ईदी देंगी तो वापस जाके आपको कॉल करूंगी ना। ऐसी बात है तो ये लो तुम्हारी ईदी मेरी जैज के साथ। इसको वापस लगाएगी तो 10 दिन के लिए ढेरों फ्री मिनट मिलेंगे, ताकि दूर जाके भी मुझसे दूर ना हो। अगर 1 अक्टूबर से आपने अपनी जैज की सिम इस्तेमाल नहीं की तो अभी वापस लगाने पर ईद के बाद 10 दिन तक मिलेंगे ढेरों फ्री मिनट्स। जैज अपना है। I can't wait to watch it, yeah. टिंग टोंग, घर का भंडा पियो ठंडा। अबू, ये न्यूज अपडेट तो मैंने कल ही इंटरनेट पे देख ली थी। इंटरनेट पे? अली, तुमने अबू को वो वेबसाइट नहीं दिखाई अभी तक?